बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये है अनमोल आसिफ वॉइस चैनल। दोस्तों, रिवायत में है कि यमन में एक कबीला आबाद था जिसका सरदार हातिम ताई था। अब हातिम ताई की सकाफत से दुनिया का कौन सा आदमी है जो नावाकिफ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुछ लोग जब कैद होकर आए और आप अलैहिस्सलाम को ये पता चला कि इन कैदियों में हातिम ताई की कबीले की एक खातून भी हैं, तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खातून को रिहा कर दिया जाए। खातून को जब रिहाई की खुशखबरी सुनाई गई तो इसने ये कहकर आज़ाद होने से इनकार कर दिया कि मेरे साथ कबीले के दूसरे अफराद भी हैं। आप अलैहिस्सलाम ने पूरे कबीले को आज़ाद फरमा दिया और माल गनीमत भी वापस कर दिया, और न सिर्फ अपनी तरफ से इनाम और इकराम से नवाजा बल्कि बनफ्स नफीस सरहद तक छोड़ने के लिए तशरीफ ले गए। हातिम ताई की सखावत के ज़मन में एक किस्सा बयान किया जाता है कि रोम के बादशाह की दरबार में एक दिन हातिम ताई की सखावत का तज़किरा था। एक शख्स ने बताया कि हातिम ताई के पास एक बेहतरीन उम्दा नस्ल का घोड़ा है जो हवा की रफ्तार से दौड़ता है। खूबसूरत इतना है कि जो भी इसको देखता है बस देखता ही रह जाता है। हातिम ताई और इसके घोड़े की तारीफ सुनकर बादशाह बोला कि जब तक किसी आदमी को आजमाया ना जाए उस वक्त तक इसके बारे में कोई राय कायम करना अकल और शऊर के खिलाफ है। बादशाह ने वजीर से कहा कि तुम खुद जाओ और हातिम ताई की सखावत के बारे में हमें मालूमात फराहम करो और किसी ऐसी चीज़ का मुतालबा इससे करो जो इसकी नज़र में सबसे ज़्यादा कीमती हो। दरबार में एक दरबारी ने कहा कि हातिम ताई के लिए सबसे ज़्यादा अजीज और सबसे ज़्यादा कीमती सवार रफ्तार एक घोड़ा है। बादशाह को दरबारी की ये बात पसंद आई और इसने वजीर से कहा कि तुम खुद हातिम ताई के पास जाओ और इससे वो घोड़ा मांग कर लाओ। वो घोड़े का इसार कर देता है तो हातिम ताई यकीनन सही है। रोम से चला हुआ ये वफद मंजिलें तय करता हुआ रात के वक्त हातिम ताई के घर पहुंचा। जिस वक्त ये वफद वहां पहुंचा मूसलाधार बारिश हो रही थी। गुफ अंधेरे में बादलों की गरज माहौल को खौफनाक बनाए गए। ऐसे ख़राब मौसम में किसी मेहमान की मेहमान नवाजी करना तो दरकिनार, घर से निकलना भी मुमकिन नहीं था, लेकिन हातिम ताई ने मेज़बानी का हक अदा किया और मेहमानों की तवाज़ो और आराम व आसाइश का पूरा इंतज़ाम किया। दस्तरखान पर लजीज बुना हुआ गोश्त खाकर मेहमान खुश हुए और उन्होंने अपने अंदर सफ़र की थकान की जगह तवानाई महसूस की और गहरी नींद सो गए। सुबह के वक्त जब बारिश थम चुकी थी तो हर चीज़ धुली हुई और साफ नजर आ रही थी। नाश्ते के दौरान वजीर ने मेहमान नवाजी और इज़हार तशक्कुर के बाद अपने आने का मकसद बयान किया। कहा कि हमारे बादशाह को आपके घोड़े के बारे में बहुत कुछ बताया गया है। घोड़ी की तारीफ सुनकर बादशाह चाहता है कि आप अपना घोड़ा बादशाह सलामत की खिदमत में नजर कर दे। वजीर की बात सुनकर हातिम ताई अफसोस के साथ हाथ मलने लगा और बहुत अफसरदा होकर बोला कि अगर आप घोड़ा ही लेने आए थे तो ये बात आते ही मुझे बता देनी चाहिए थी, लेकिन अब मैं मजबूर हूँ इसलिए कि मेरा प्यारा घोड़ा इस दुनिया में नहीं है। आपको तो पता है कि पूरी रात तूफानी बारिश बरसती रही। मेरे लिए ये मुमकिन नहीं था कि चरागा या किसी और जगह से कोई जानवर मंगवा सकता, लिहाजा मैंने अपने घोड़े को ज़िबा कर दिया और इसी का बना हुआ गोश्त दस्तरखान की जीनत बनाता। वजीर हातिम ताई की ये बात सुनकर हैरान रह गया। बादशाह सलामत को जब ये सारा वाक़या जाकर सुनाया तो इसने भी हातिम ताई की सखावत की बड़ी तारीफ की। कबीला बली तय के सरदार हातिम ताई के बारे में एक यूं रकम है कि एक बादशाह ने हातिम ताई की इतनी शोहरत सुनी कि बादशाह ने महसूस किया कि इसकी शोहरत, इसका नाम और इसकी इज्जत हातिम ताई से कम है। बादशाह का दिल बुग़्ज़ और हसद से भर गया। इसके दिल में ये वसवसा आ गया कि जब तक हातिम जिंदा है मुझे हातिम से ज़्यादा इज्जत और शोहरत नहीं मिल सकती। शैतानी जहन को इस्तेमाल करते हुए इसने एक चालाक, फसाद पसंद और लालची शख्स को इस बात पर मामूर किया कि वो हातिम को कत्ल करके इसका सर उठा लाए। कराए का ये दहशतगर्द और कातिल शख्स अपने तरकश को तीरों से भरकर और तेजदार तलवार को मैयान में रखकर हातिम ताई की मुल्क की तरफ रवाना हो गया। जब वो हत्ते के इलाके में पहुंचा तो इसकी मुलाकात एक खुशगुफ्तार, खुशमिजाज और बड़े ही पुरसुकून शख्स से हुई। ये शख्स कराए के कातिल को मुसाफिर समझकर अपने घर ले गया और ऐसे प्यार और खुलूस से इसकी तवाज़े की कि कराए का कातिल इसका गर्विदा हो गया
دوسرے دن جب مہمان نے رخصت ہونا چاہا تو خوش گفتار اور خوش اخلاق میزبان نے اصرار کیا کہ مہمان ابھی چند روز اور قیام کرے اور مزید خدمت کرنے کا موقع دے۔ کرائے کے قاتل کے دل میں میزبان کی تکریم اور بڑھ گئی اور اس نے کہا کہ مجھے ایک ضروری کام درپیش ہے، اس لیے میں زیادہ دن نہیں ٹھہر سکتا۔ میزبان نے کہا کہ آپ وہ کام مجھے بتائیں، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ کرائے کے قاتل نے رازداری سے کہا کہ مجھے حاتم طائی کو قتل کرنے کا حکم دیا ہے اور بادشاہ نے یہ حکم دیا ہے، اس کے سر پر بڑا انعام مقرر کر دیا ہے، اگر آپ حاتم طائی کو جانتے ہیں تو مجھے اس کا پتہ بتا دیں۔ یہ سن کر میزبان مسکرایا اور عاجزی کے ساتھ جھک کر کہا کہ میں حاتم طائی ہوں، آپ اپنا کام شوق سے پورا کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر یہ کام آپ اسی وقت پورا نہیں کریں گے تو پھر لوگ دیکھیں گے اور وہ مزاحمت کریں گے اور آپ انعام سے محروم رہ جائیں گے۔ حاتم کی یہ بات سن کر کرائے کا قاتل اپنے میزبان کے پیروں میں گر گیا۔ اس نے اپنی تلوار اور تیروں سے بھرا ہوا ترکش پھینک دیا اور کہا کہ ایسے معزز سردار کے جسم پر پھول مارنا بھی گناہ عظیم ہے۔ سخاوت کے بارے میں ایک مجلس میں حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا، فرمایا کہ یا رسول اللہ مجھے شہد چاہیے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ سوالی شخص نے کارگزاری بتائیں۔ آپ علیہ السلام نے پھر بھی فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ یہ شخص دوبارہ حضرت عثمان کے پاس چلا گیا، ان کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان کے ملازم سے شہد مانگا۔ ملازم نے حضرت عثمان سے کہا کہ اس آدمی کو شہد چاہیے۔ حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ اسے شہد دے دو اور اسے برتن مانگ کے لاؤ۔ آنے والے شخص نے کہا کہ میرے پاس تو برتن نہیں ہے۔ ملازم نے پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کیا کہ حضور اس کے پاس تو شہد لینے کے لیے برتن ہی نہیں ہے۔ حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ شہد کا کپھا اٹھا دو۔ آنے والے شخص نے کہا کہ میں کمزور آدمی ہوں، اتنا زیادہ وزن نہیں اٹھا سکتا۔ ملازم پھر حضرت عثمان کے پاس آیا اور کہا کہ آنے والا شخص بہت کمزور ہے اور یہ کپھا نہیں اٹھا سکتا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملازم کی بار بار مداخلت پسند نہیں آئی اور تیز لہجے میں فرمایا کہ اونٹ پر لاد کر دے دو۔ آنے والے شخص اونٹ پر شہد لے کر چلا گیا۔ یہ واقعہ بیان کر کے حضرت قلندر اولیاء بابا نے فرمایا کہ مجھے اس بات پر حیرت ہے کہ ہر مسلمان دولت مند بننا چاہتا ہے، لیکن کوئی آدمی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرز عمل کو اختیار نہیں کرنا چاہتا۔ یہ پیغام اوصاف اور دل سے فکر جب بندے کے اندر متحرک ہو جاتے ہیں تو وہ دیکھ لیتا ہے کہ کوئی شے براہ راست موجود نہیں، ہر چیز کا وجود اللہ کی حکمیت پر ہے، سارے جہانوں کا واقعہ اللہ ہی ہے۔ انسان زندگی میں جس چیز کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو ضروری یہ ہے کہ اس چیز سے متعلقہ لوگوں کی صحبت اختیار کی جائے، مگر ہم شیطان کی قربت میں ہیں جو شیطان کے اوصاف پسند کرتے ہیں۔ اگر ہم رحمان سے قریب ہونا چاہتے ہیں تو رحمان کی صفات اختیار کر لیں۔ اگر آپ بھی اللہ تعالیٰ کی قربت اختیار کر کے کائنات میں ممتاز ہونا چاہتے ہیں تو اللہ کی مخلوق کی خدمت کیجیے۔ بلا شبہ محبت رکھنے والے لوگ اللہ کے دوست ہوتے ہیں اور دوست پر دوست کی ہمیشہ نوازش ہوتی ہیں۔ تو امید کرتی ہوں دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ اللہ حافظ۔